एक जाट की नौकरी चली गई तो वो रोज अपने बॉस के घर के बाहर आकर पोटी कर जाता। बॉस बोला, ये क्या बदतमीजी है। जाट बोला, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं भूखा नहीं मर रहा। शेख बोला, अब्बू आज मैं 5 रुपए के 3 प्याज लाया हूँ। बाप बोला, शाबाश मेरा बेटा, लेकिन 5 रुपए का तो एक ही प्याज आता है। शेख बोला, प्याज वाले ने तो एक ही दिया था, एक मैं उठाकर भाग आया और एक उसने मुझे पीछे से मार दिया, हो गए ना 3। पठान फिल्म देख रहा था, अचानक खड़ा होकर बोला, दौड़ो कातिल पर्दे के पीछे छुप गया है। साथ वाले ने कहा, भाई ये फिल्म है, हम कुछ नहीं कर सकते। पठान बोला, अच्छा फिर मैं भी घर जा रहा हूँ, देखना नहीं है ये ड्रामा। बीवी बोली, मेरी एक ख्वाहिश है कि तुम मुझे हमेशा याद रखो। शौहर बोला, अच्छा मैं रोज तुम्हारी तस्वीरें वॉलपेपर पर लगा लूं। बीवी खुश होकर बोली, वाकई। शौहर बोला, हाँ, ताकि मुझे कभी भी नए वॉलपेपर ढूंढने की जरूरत ना पड़े। शौहर रोमांटिक मूड में बोला, जान अगर मैं मर जाऊं तो क्या तुम दूसरी शादी कर लोगी। बीवी बोली, हरगिज नहीं। शौहर बोला, क्यों। बीवी बोली, तंग आ चुकी हूं, तुम अकेले ही काफी हो। एक मिरासी को पढ़ने का बहुत शौक था। वो रोज खुदा से दुआ करता कि या खुदा मुझे पढ़ने की तौफीक दे। वो लम्हा कबूलियत का था, उसकी दुआ कबूल हो गई। अब माशाअल्लाह वो मिरासी लतीफ़े पढ़ रहा है, दौर फिटे मुंह। पठान ने नया मोबाइल खरीदा। दुकानदार ने कहा कि बैटरी 24 घंटे चलेगी। अगले दिन पठान वापस आया और बोला, ये मोबाइल वापस करो, बैटरी सिर्फ 1 दिन चली। टीचर बोला, पठान पाकिस्तान के बारे में कुछ बताओ। पठान बोला, सर पाकिस्तान एक बहुत प्यारा मुल्क है। टीचर बोला, और बताओ। पठान बोला, बस इतना काफी है सर, बाकी तो गूगल पर है। जहाँ देखो इश्क के बीमार बैठे हैं, हजारों मर गए, लाखों तैयार बैठे हैं, बर्बाद करके अपनी तालीम लड़कियों के पीछे। फिर कहते हैं कि मौलवी साहब दुआ करें, बेरोजगार बैठा हूँ। बीवी बोली, मुझे इतनी सर्दी में बाहर क्यों लेकर जा रहे हो। शौहर बोला, यार शादी के बाद कहाँ बाहर गए हैं, आज थोड़ा घूम लेते हैं। बीवी गुस्से से बोली, लेकिन कहाँ जा रहे हैं। शौहर बोला, गैस सिलेंडर भरवाने। पठान ने नया रेस्टोरेंट खोला और बाहर लिखा, यहाँ खाना 100 रुपये, और अगर आपने खाना पसंद नहीं किया तो 200 रुपये वापस। एक बंदा आया और खाना खाकर बोला, मुझे खाना पसंद नहीं आया, 200 रुपये दो। पठान मुस्कुराते हुए बोला, ये लो भाई, 100 रुपये रखो और 100 रुपये फिर खाना खाने के लिए लेकर आना। बीवी बोली, मुझे दोपहर के खाने में कुछ नया खाना है। शौहर ने फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और बोला, ये लो, ताज़ा पानी है, पीकर देखो। पठान की बीवी बोली, आपने जो कल सब्जी लाई थी वो सड़ गई। पठान हैरान होकर बोला, ये कैसे मुमकिन है। बीवी बोली, क्यों नहीं हो सकता।
پٹھان بولا میں نے تو سبزی والے سے تازہ ہونے کی قسم دلوائی تھی۔ سردار کا رات کو سگریٹ پینے کا دل چاہ رہا تھا۔ سردار نے ہر جگہ ماچس ڈھونڈی پر کہیں نہیں ملی۔ آخر نا امید ہو کر موم بتی بجھا کر سو گیا۔ بچہ بولا دادی جان کیا آپ ایکٹر ہیں؟ دادی بولی نہیں بیٹا۔ بچہ بولا اچھا پھر پتہ نہیں کیوں امی کہہ رہی تھی بڑھیا آ گئی ہے، اب یہاں روز نیا ڈرامہ ہوگا۔ شیخ صاحب کی گرل فرینڈ شیخ صاحب کے گلے میں سونے کی چین دیکھ کر بولی شیخ صاحب یہ مجھے دے دیں، جب بھی آپ کی یاد آیا کرے گی میں اسے دیکھ لیا کروں گی۔ شیخ صاحب بولے تو اے سوچ کے یاد کر لیں کہ میں منگی سی انہیں دتی نہیں سی۔ میرا ایک دوست کہتا تھا جان بھی مانگو گے تو حاضر ہے۔ آج وہ اپنی گرل فرینڈ کو جان کہتا ہے اور میں مانگوں تو سالہ گالیاں دیتا ہے۔ ایک مرغا مرغی کے پیچھے بھاگ رہا تھا، اچانک مرغی ٹرین کے نیچے آ کر ہلاک ہو گئی۔ مرغا روتے ہوئے بولا محترمہ بہت نیک تھی، جان دے دی مگر چمی نہیں دی۔ زہر کھانے سے قد لمبا، رنگ گورا اور پسند کی شادی ہوتی ہے۔ ویلا بیٹا سی سوچا آپ لوگوں کو مشورہ دیتا چلوں۔ سردار جی اپنے ایک دوست کے گھر مہمان گئے۔ دوست نے انہیں روزانہ دال کھلانا شروع کر دی۔ جب 10ویں دن بھی سردار جی کو دال دی گئی تو وہ میزبان سے کہنے لگا یار آج میری مار لو۔ دوست گھبرا گیا اور بولا سردار جی کوئی غلطی ہو گئی ہے کیا؟ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ سردار جی کہنے لگے یار اسی بہانے تو بوٹی تو اندر جائے گی نا۔ ایک لڑکی نے مجھے کہا یو آر نائس گائے، میں نے بھی جواب میں کہا یو آر نائس بھینس۔ بلا کر گئی، میں نے کچھ غلط کہا کیا؟ 60 سالہ عورت نے اخبار میں اشتہار دیا مجھے رشتے کی ضرورت ہے۔ 2 دن بعد خط آیا کہ اماں آپ فے لگانا بھول گئیں۔